जिस तरह अमेरिका ने ईरान के जनरल को मार दिया और उसके बाद अब ईरान धमकियां दे रहा है, 3 दिन सोग भी होगा और खतरनाक धमकियों के नताज। और जिस तरह ट्विटर के ऊपर भी टॉप ट्रेंड बना पड़ा है सोशल मीडिया के ऊपर कि थर्ड वर्ल्ड वॉर हो है, पूरी दुनिया इस वक्त तशवीश की सूरत में है। साथ डॉक्टर फारूक हसनात मौजूद हैं, दिफाई तजियाकार हैं और मिडिल ईस्ट के एक्सपर्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, जनरल सुलेमानी का कत्ल होना या उनको शहीद कर देना और उसके बाद अब जो एक दफा पूरे दुनिया के अंदर एक तशवीश की लहर दौड़ चुकी है, इंटरनेशनल मार्केट इस वक्त बहुत ज्यादा डिप्रेशन में है। आप क्या देखते हैं, क्या फ्यूचर क्या है? ईरान धमकी दे रहा है, ईरान की हिस्ट्री, आप वहां पर रहे हैं, ईरान किस तरह की धमकी दे सकता है? क्या ईरान को धमकी देना इस वक्त आप समझते हैं कि सूट करता है? देखिए, बात यह है कि आप किसी का जर्नैल मार दें, असैसिनेट कर दें, यानी कत्ल कर दें, और फिर उस मुल्क से तवक्को रखें कि वो रिएक्ट ना करे। वो बहुत से ममालिक करते भी हैं, लेकिन ईरान की अगर आप तारीख देखें तो उनको इज्जत के साथ जीना आता है। 79 के रेवोल्यूशन के बाद उनके ऊपर मुसलसल सैंक्शंस लगाए गए और कई सैंक्शंस लगाए गए, लेकिन वो उसमें से निकल आए। अब ये सदर ट्रंप की जो पॉलिसी है वो हमें पता ही है कि उन्होंने आते ही सबसे पहले जो सदर ओबामा ने एक मुआहदा किया था, बड़ी मुश्किल से किया था, न्यूक्लियर मुआहदा था ईरान के साथ, और बहुत साल उस पर लगे थे। उन्होंने उसको फाड़ के परे फेंक दिया और एक होस्टाइल पोस्चर वो इख्तियार कर लिया जी। अब हम अगर इस तरफ आए, जनरल सुलेमानी का जो आपने जिक्र किया, ये वहां पे भेजे गए थे ईरानी दस्ते दाइश के साथ लड़ने के लिए, और अगर ये दस्ते ना होते ईरान के तो इस वक्त बगदाद के ऊपर दाइश का कब्जा होता। अगर अमेरिका वाकई समझता है कि दाइश एक बैनुल अक़वामी दहशतगर्द तंजीम है जिससे अमेरिका को भी खतरा है, तो उनको तो इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए था कि उन्होंने अलकायदा को पहले ख़त्म किया, फिर दाइश को ख़त्म किया और फिर इराक की सलामती को भी रखा। इसलिए कि जब कुर्दों ने इनको चैलेंज किया इराकी हुकूमत को, बगदाद को, ये देख कर के इराक की हुकूमत बहुत कमज़ोर हो गई है दाइश की वजह से, तो उसमें फिर ईरान की मदद से ही उन्होंने कुर्दों का भी मसला वो हल किया था। इसलिए इनको मारना यही है कि सदर ट्रंप जो है वो एक खत्ते में कशीदगी पैदा करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि जो वहाँ के खलीजी ममालिक हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा डरें और फिर अमेरिका का असला ख़रीदें, और ताकि अमेरिका की जो फैक्ट्रीज हैं असले की वो काम करना शुरू करें और मुनाफा बहुत सा लें। इसमें बिल्कुल आपने ये एक बात सही कही है कि इसमें खतरात तो किसी हद तक भी जा सकते हैं, क्योंकि अगर सदर ट्रंप की ये नीयत थी ये असैसिनेट कत्ल करने के बाद के कशीदगी ज़्यादा बढ़ेगी और दूसरे जो ममालिक हैं उनको भी हम इसकी लपेट में ले आएंगे, तो फिर वो बात किसी दूसरी तरफ चल पड़ेगी। लेकिन ये इतना आसान नहीं होगा, इसलिए कि अमेरिका की अपनी भी यहाँ फौजें बहुत वनरेबल हैं। देखिए, अगर हम सिर्फ एक ही रिएक्शन देखें तो ईरान अब अमेरिका को सही सलामत अफगानिस्तान से नहीं निकलने देगा, क्योंकि ईरान के भी वहाँ काफ़ी असर है। उनके बहुत से वहाँ के जो ग्रोह हैं, जो ट्राइब्स हैं, जो लोग हैं, वो ईरान के साथ हमदर्दी भी रखते हैं। तो ईरान अगर उनको असला देना शुरू कर दे, तालिबान के साथ भी उनके अब ताल्लुकात हैं ईरान के, तो अमेरिका के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि वो अफगानिस्तान से जिस तरह वो निकलना चाहता है सही सलामत वो निकल आए। दूसरी बात इराक की रही। इराक ने भी सख्त प्रोटेस्ट किया है, क्योंकि इराक की सरजमीन पर ये वाक़या हुआ है। इराक भी नहीं पसंद करेगा कि अमेरिका मुदाखलत करे उनके मामलात में और इस तरह के वो कत्ल करे, चूँकि एक इराकी जर्नैल भी उसके साथ ही कत्ल हुआ है, सुलेमानी के साथ ही। तो इसलिए ये खत्ते में एक कशीदगी की उन्होंने फिजा तो पैदा कर दी है, और जैसे आपने कहा ईरान का बिल्कुल ईरान रेजिस्ट करेगा। ईरान में करता आया है, 79 से करता है, ये कोई नई बात नहीं है जो इसके साथ छेड़छाड़ करते हैं। लेकिन ईरान एक बहुत सोफिस्टिकेटेड मुल्क भी है, वो एकदम कोई ऐसा कदम नहीं उठाएगा कि जिससे अंधाधुंध रिएक्शन हो और जिससे कशीदगी और बढ़े। अच्छा। वो बड़ा कैलकुलेटिंग है, वो कैलकुलेट करेंगे, अपने इंटरेस्ट देखेंगे, और लेकिन वो अमेरिकी जो मफादात हैं उनको जो एक उम्मीद हमें हो गई थी कि अफगानिस्तान में को अमन आ रहा है और यहाँ पे एक
کچھ یمن میں بھی ایک صلح کی طرف بات چل رہی تھی اور عراق بھی اسٹیبل ہو رہا تھا، تو وہ اب مشکل لگتا ہے کہ وہ ہوگا۔ تو اس سے ایک طرف امریکہ کہتا ہے صدر ٹرمپ، دیکھیے دو طرف کی وہ پالیسی چلا رہے ہیں۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں ہم وڈرا کر رہے ہیں، سیریا سے انہوں نے وڈرا بھی کیا، عراق سے بھی انہوں نے وڈرا کیا، افغانستان سے بھی وہ نکلنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف وہ یہ اس قسم کی کارروائی کرتے ہیں جس سے امن کی بجائے وہاں پہ کشیدگی پھیلے اور پھر ایک جنگ کا بھی خطرہ جس سے پیدا ہو سکتا ہے۔ اس کو بالکل رول آؤٹ ہم نہیں کر سکتے، لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ ایرانی اس چیز کو بہت میچورٹی کے ساتھ لیں گے اور میچورٹی کے ساتھ ہی اس کا جواب دیں گے، جو یقیناً امریکی اس علاقے میں پہلے سے ہی وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں اور روس جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اندر آ رہا ہے۔ اب روس بھی کو اور زیادہ موقع مل جائے گا کہ وہ ایگزرٹ کرے اس علاقے میں۔ ایک اور سوال، لاسٹ سوال آپ سے، کہ آپ نے بڑا ڈیٹیل کے ساتھ سب کچھ بتا دیا، لیکن کیا امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر پریشر دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ جو آپ نے کہا کہ یہ ایک طرف وڈرا بھی کر رہے ہیں اور ایک طرف ڈپلوائے بھی کیے جا رہے ہیں، جنگ سے باہر بھی آ رہے ہیں اور جنگ لڑتے بھی جا رہے ہیں اسی خطے میں، ہمسائے ممالک کے اندر، تو امریکی عوام اب جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے انہوں نے الیکشن میں بھی جانا ہے، اس کے اوپر پریشر ہوگا، اس کو مد نظر رکھیں گے یا پھر یہ اپنی طاقت کا جو منبع ہے وہ رکھنے کے لیے یہ کرتے رہیں گے؟ ابھی میں امریکی اخبار کچھ دیکھ رہا تھا، اس میں یہ بیانات آ رہے ہیں کانگریس مین کی طرف سے کہ کانگریس سے نہیں پوچھا انہوں نے، جو کانگریس کی فارن ریلیشنز کمیٹی ہے اس کو بھی کانفیڈنس میں نہیں لیا۔ اور ویسے امریکہ کا جو آئین ہے، اگر یہ خیر باقاعدہ کوئی جنگ تو نہیں ہے، لیکن اگر جب جنگ امریکہ کرتا ہے تو وہ سینٹ کی بغیر مرضی کے نہیں کر سکتا۔ اگر وہ کریں گے تو وہ آئین کی خلاف ورزی کریں گے، اور ہمیں پتہ ہے پہلے ہی ان کے خلاف امپیچمنٹ کی پروسیڈنگز چل رہی ہیں، اور وہ بھی پروسیڈنگ اس لیے چل رہی ہیں کہ انہوں نے آئین کی خلاف ورزیاں کی ہوئی ہیں دوسرے معاملات میں۔ تو اس لیے وہاں سے اب پروٹیسٹ آ رہا ہے اور کانگریس مین سے، اور کانگریس مین ان سے پوچھ رہے ہیں بار بار کہ آپ نے کیوں نہیں ہمیں کانفیڈنس میں لیا، اتنا بڑا آپ نے قدم اٹھا دیا اور آپ نے ہم سے بات نہیں کی۔ اس لیے وار میکنگ پاورز جو ہیں امریکی آئین کے مطابق وہ یو ایس سینٹ کے پاس ہیں۔ تو اس لیے عوام کے لیے بھی پریشانی کا باعث ہوگا امریکہ کی، کہ چونکہ ان کی کانگریس سے نہیں پوچھا جا رہا، یونیلیٹرل وہاں پہ یہ فیصلے کر رہے ہیں، اور جن فیصلوں کا کوئی مقصد بھی نہیں ہے، یعنی یا تو ان کا کوئی ہو کو اچیو کرنا انہوں نے، لیکن اس کا مقصد بھی نہیں ہے اندھا دھند آپ کسی ملک کے جو اعلیٰ افسر ہے اس کو آپ قتل کر دیں اور ایک ٹیررزم کا مظاہرہ کریں اور دوسروں کو کہیں کہ آپ ٹیررزم نہ کریں اور خود آپ ٹیررزم کی طرف بڑھائیں۔ تو یعنی امریکہ کے، آپ نے صحیح کہا کہ امریکہ کے اندر بھی اس میں پیچیدگیاں پیدا ہوں گی۔ ڈاکٹر فاروق حسناس، تجزیہ کار، آپ بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنے تجزیہ دے رہے تھے، ٹاپ سٹوری میں شامل کرتے چھوٹی سی